Hello, I am डॉक्टर असगर हेल्थ वाला। मैंने आज एक वंडरफुल टेड टॉक सुनी। अ, अब मैं उसको आपके साथ शेयर करता हूँ। दिस टेड टॉक सर किन रॉबिन्सन की है। सर किन रॉबिन्सन एक मशहूर बरतानवी माहिर तालीम, मुसन्नफ़ और मुकर्रर थे। वो तालीम में तख्लीकी सलाहियत की अहमियत पर अपने ख़यालात की वजह से दुनिया भर में मरूफ हुए। उनका मानना था कि जदीद तलीमी निज़ाम ज़्यादातर रियाज़ी और साइंस जैसे मज़ामीन पर तवज्जो देता है, जबकि तख्लीकी सलाहियतों और फ़नून को अक्सर नज़रअंदाज कर दिया जाता है। वो ख़ास तौर पर 2006 में की अपनी मशहूर डू स्कूल्स किल क्रिएटिविटी टेड टॉक की वजह से आलमी सतह पर मशहूर हुए, जो दुनिया की सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली तकारीर में से एक है। इस तकरीर में उन्होंने कहा कि हर बच्चा कुदरती तौर पर तख्लीकी होता है, लेकिन रवायती तलीमी निज़ाम बाज़ औक़ात बच्चों की इस तख्लीकी सलाहियत को कम कर देता है, क्योंकि वहाँ ज़्यादा ज़ोर इम्तहानात और रट्टे पर होता है। सर का कहना था सर किन रॉबिन्सन का कहना था कि तख्लीकी सलाहियत इतनी ही अहम है जितनी पढ़ने लिखने की सलाहियत, और इसे तालीम में बराबर अहमियत मिलनी चाहिए। वो इस बात पर जोर देते थे कि स्कूलों को तलबा की मुख्तलिफ सलाहियतों जैसे फ़नकाराना, अमली और जज्बाती ज़हानत को भी फ़रोग़ देना चाहिए। मैंने करते हैं कि तालीम तख्लीकी सलाहियत इंसान की सबसे अहम सलाहियतों में से एक है, लेकिन दुनिया भर के तलीमी निज़ाम अमूमन तख्लीकी सलाहियत को रियाज़ी या ज़ुबान जैसे मज़ामीन के मुकाबले में कम अहमियत देते हैं। वो दलील देते हैं कि तालीम में तख्लीकी सलाहियत को इतनी अहमियत मिलनी चाहिए जितनी ख़वानगी को दी जाती है। अगर स्कूल सिर्फ तलीमी ज़हानत पर तवज्जो दें तो बहुत सी दूसरी सलाहियतें और हुनर पोशीदा रह जाते हैं। रॉबिन्सन वजाहत करते हैं कि छोटे बच्चे फितरी तौर पर तख्लीकी और तजस्सुस रखने वाले होते हैं। बच्चे नई चीज़ें आजमाने के लिए तैयार रहते हैं और गलती करने से नहीं डरते। वो तजर्बा करते हैं, तसव्वुर करते हैं और आज़ादाना तौर पर नए ख्यालात पैदा करते हैं। वो कुछ दिलचस्प मिसालें देते हैं। एक बच्चा क्लास में खुदा की तस्वीर बना रहा था। स्कूल के एक ड्रामे में बच्चे अपने मकालमे खुद बना रहे थे। ये कहानियाँ ज़ाहिर करती हैं कि बच्चे बग़ैर खौफ के तख्लीकी अंदाज में सोचते हैं। रॉबिन्सन की एक अहम बात यह है कि अगर आप गलत होने के लिए तैयार नहीं हैं तो आप कभी भी कोई असल और नया ख्याल पैदा नहीं कर सकते। वो बताते हैं कि बहुत से स्कूलों में गलती को बुरा समझा जाता है। तलबा को सिखाया जाता है कि गलत जवाब देना सबसे बड़ी नाकामी है। वक़्त के साथ साथ इसका नतीजा ये निकलता है कि तलबा तजर्बा करने और ख़तरा मोल लेने से डरने लगते हैं। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता बच्चों की कुदरती तख्लीकी सलाहियत ख़त्म होने लगती है। रॉबिन्सन के मुताबिक जदीद तलीमी निज़ाम सनती इनकलाब के ज़माने में बनाया गया था। इसका मकसद फैक्ट्रियों और दफातर के लिए कारकुन तैयार करना था। इसी वजह से स्कूलों में मज़ामीन की एक दर्जा बंदी बनाई गई। रियाज़ी, ज़बानें, समाजी उलूम, फ़नून, रक़्स, मौसीकी, मुसव्वरी और ड्रामा जैसी तख्लीकी सलाहियतों और तख्लीकी शोबों को अक्सर कम अहम समझा जाता है। एक और अहम ख्याल ये है
کہ ذہانت صرف ایک قسم کی نہیں ہوتی۔ رابنسن کے مطابق ذہانت کی 3 اہم خصوصیات ہیں۔ ذہانت متنوع ہوتی ہے، لوگ مختلف طریقوں سے سوچتے ہیں، جیسے بصری سوچ، موسیقی سے متعلق سوچ، جسمانی حرکت کے ذریعے اظہار، منطقی سوچ۔ تخلیقی صلاحیت اس وقت پیدا ہوتی ہے جب مختلف خیالات اور مضامین ایک دوسرے سے ملتے ہیں۔ ہر انسان کے پاس صلاحیتوں اور ہنروں کے الگ امتزاج ہوتا ہے۔ بدقسمتی سے اسکول اکثر اس تنوع کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ رابنسن ایک متاثر کن کہانی سناتے ہیں۔ جیلن لن کی جو ایک مشہور کوریوگرافر بنے، انہوں نے مشہور میوزیکل ڈرامہ کیٹس اینڈ دی اوپیرا کیٹس اینڈ دی فینٹین آف دی اوپرا کے لیے رقص ترتیب دیا۔ بچپن میں وہ کلاس میں خاموش بیٹھ نہیں سکتی تھی۔ اساتذہ کو لگا کہ انہیں سیکھنے میں مسئلہ ہے، لیکن ایک ماہر نے سمجھا کہ وہ بیمار نہیں ہیں بلکہ وہ ایک رقاصہ ہیں۔ انہیں ڈانس اسکول بھیج دیا گیا اور بعد میں بہت کامیاب فنکار بن کر ابھری۔ یہ کہانی ظاہر کرتی ہے کہ روایتی تعلیم میں بہت سی صلاحیتوں کو غلط سمجھ لیا جاتا ہے۔ رابنسن یہ کہتے ہیں کہ دنیا کا مستقبل غیر یقینی ہے۔ جو بچے آج اسکول میں داخل ہوتے ہیں وہ تقریباً 2065 کے قریب ریٹائر ہوں گے، لیکن ہمیں معلوم نہیں کہ اس وقت دنیا میں کون سی نوکریاں یا ٹیکنالوجی موجود ہوں گی۔ اس لیے تعلیم کو صرف معلومات یاد کروانے کی بجائے لچک، تخلیقی سوچ اور جدت پر توجہ دینی چاہیے۔ تعلیم کے متعلق رابنسن کے مطابق اسکولوں کو چاہیے کہ تخلیقی سوچ کو فروغ دیں، فنون اور تخلیقی سرگرمیوں کو تعلیمی مضامون کے برابر اہمیت دیں، بچوں کو غلطی کرنے اور تجربہ کرنے کی آزادی دیں، ذہانت کی مختلف اقسام کو تسلیم کریں، طلباء کو اپنی منفرد صلاحیتیں دریافت کرنے میں مدد دیں۔ تعلیم کا مقصد صرف تعلیمی مہارتیں نہیں بلکہ پورے انسان کی شخصیت کی نشوونما ہونی چاہیے۔ اس گفتگو کا بنیادی پیغام یہ ہے کہ اکثر اسکول بچوں کی تخلیقی صلاحیت کو ختم کر دیتے ہیں۔ مستقبل کے لیے بہتر تعلیم کے لیے ضروری ہے کہ ہم تخیل کو اہمیت دیں اور جدت اور نئے خیالات کو فروغ دیں، مختلف صلاحیتوں کی حوصلہ افزائی کریں، تب ہی بچے اپنی مکمل صلاحیت تک پہنچ سکتے ہیں۔ آخر میں سمرائز ایسے کرتا ہوں کہ سرکن رابنسن کی یہ ٹیڈ گفتگو ہمیں تعلیم کے مقصد پر دوبارہ غور کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ تخلیقی صلاحیت اتنی ہی اہم ہے جتنی خواندگی، اور اسکولوں کو اسے دبانے کی بجائے فروغ دینا چاہیے۔ اگر تعلیمی نظام تخلیقی صلاحیت کو اپنائے تو بچے مفکر اور تخلیق کار بھی بن سکتے ہیں جو مستقبل کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ تعلیم کو صرف یہ نہیں سکھانا چاہیے کہ کیا سوچنا ہے، بلکہ یہ بھی کہ کیسے تصور کرنا ہے، تخلیق کرنا ہے اور نئی راہیں نکالنا ہے۔ یہ خوبصورت ریویو تھا سرکن رابنسن کا ٹاک کا، تو امید ہے آپ نے انجوائے کیا ہوگا۔ پھر ملاقات ہوگی نئے ریویو کے ساتھ۔ تھینک یو۔